आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप भी जिस्मानी कमज़ोरी, थकन और मर्दाना ताकत में कमी की वजह से परेशान हैं और हर तरह के महंगे नुस्खे आजमा कर मायूस हो चुके हैं? तो रुक जाइए। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहे हैं जिसे अगर आपने मक्खन में मिलाकर दूध के साथ खा लिया तो जिस्म की तमाम कमज़ोरियां हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी और खोई हुई ताकत सैकड़ों में वापस आ जाएगी। हम आपको इसकी तैयारी का तरीका, इस्तेमाल का सही वक़्त और ज़रूरी अख्तियात भी बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखना है, एक सेकंड भी स्किप नहीं करना। और हाँ, वीडियो के बिल्कुल एंड पर हम आपको एक ऐसी ख़ास चीज़ बताएंगे जिसके बगैर ये नुस्खा बिल्कुल अधूरा है और इसके बगैर ये असर नहीं करेगा। वो राज जान का ज़रूर जाइएगा। सबसे पहले इस नुस्खे के फ़वाइद जान लेते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा मर्दाना कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करने में सबसे अहम और जानदार किरदार अदा करता है। ये जिस्म में जाकर मर्दाना हार्मोन्स यानी टेस्टोस्टेरोन की प्रोडक्शन को कुदरती तौर पर तेज़ करता है। यह असाबी निज़ाम को ताकत देकर अंदरूनी कमज़ोरी और सुस्ती का हमेशा के लिए ख़ात्मा करता है। ये मादा मनविया को कुदरती तौर पर गाढ़ा करता है और इसकी क्वालिटी को बेहतरीन बनाता है। यह ख़ास अज़ा के पट्ठों को इतनी मजबूती देता है कि खोई हुई ताकत और सख्ती दोबारा लौट आती है। ये कम उम्री की गलत कारियों की वजह से होने वाले नुकसानात का बेहतरीन और सस्ता इलाज है। ये वक्त ख़ास की कमी और अवाखीर के मसाइल को दूर करके टाइमिंग में कुदरती इजाफा करता है। मक्खन और दूध का ये मेल जिस्म के अंदरूनी दर्जा हरारत को बैलेंस करके गर्मी व हिद्दत को दूर करता है। ये नुस्खा आपके अंदर ऐसी मर्दाना ताकत भर देता है कि आपको खुद को हर वक्त जवान महसूस करते हैं। ये रगों और पट्टों के खिंचाव को ख़त्म करता है, जिससे जवानी की लहर पूरे जिस्म में दौड़ जाती है। ये तवील मुद्दती कमज़ोरी का शिकार मर्दों के लिए एक मुकम्मल और कुदरती इलाज का किरदार अदा करता है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से अज़वाजी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां खुशियों में बदल जाती हैं। अब वो चीज़ जो मक्खन में मिलानी है, जो जड़ी बूटी नहीं बल्कि किचन की आम चीज़ है। अब बात करते हैं इस जदोई चीज़ की जो आपने मक्खन में मिलानी है, और वो है सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिलों के अंदर अल्लाह पाक ने ताकत का वो ख़जाना रखा है जो बड़ी बड़ी महंगी दवाओं में भी नहीं है। नाज़रीन, सफ़ेद तिल कैल्शियम और आयरन से भरपूर होते हैं जो हड्डियों और जोड़ों के दर्द को सैकड़ों में गायब करते हैं। ये जिस्म में खून की कमी को पूरा करते हैं और नए और साफ़ खून की पैदावार बढ़ाते हैं। सफ़ेद तिल पट्ठों को लोहे की तरह मजबूत बनाते हैं और जिस्मानी थकन नहीं होने देते। इनमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स दिल की सेहत को बेहतर बनाते हैं और खून की गर्दिश तेज़ करते हैं। ये दिमागी सलाहियतों को उभारते हैं, यादाश्त तेज़ करते हैं, टेंशन का खात्मा करते हैं। सफ़ेद तिल देसी मक्खन के साथ मिलकर जिस्म को मोटा, गठीला और ताकतवर बनाते हैं। ये मैदे और जिगर को तक़वियत देते हैं और खाया पिया जिस्म का हिस्सा बनाते हैं। ये सर्दी के मौसम में जिस्म को अंदरूनी हरारत और बेपनाह तवानाई फ़राहम करते हैं। सफ़ेद तिल बालों की नशोनुमा और चेहरे की चमक के लिए भी बेहद मुफीद माने जाते हैं। ये तिल जब मक्खन और दूध के साथ मिलते हैं तो इनकी ताकत और फ़वाइद 100 गुना बढ़ जाते हैं।
اب نسخے کی تیاری کا طریقہ سن لیں۔ اس بہترین اور آسان نسخے کو تیار کرنے کا طریقہ بہت ہی سادہ ہے۔ سب سے پہلے آپ نے مارکیٹ سے اچھے اور صاف ستھرے سفید تل خرید لینے ہیں۔ یاد رہے کہ تل بالکل صاف ہوں، ان میں مٹی یا کچرا نہ ہو۔ اب ان سفید تلوں کو کسی صاف پین میں ڈال کر ہلکا سا ڈرائی روسٹ کر لیں۔ انہیں صرف 1 سے 2 منٹ ہلکی آنچ پر بھوننا ہے تاکہ ان کی نمی ختم ہو جائے۔ جب تلوں سے ہلکی سی خوشبو آنے لگے تو چولہا بند کر دیں۔ اب ان بنے ہوئے تلوں کو تھوڑا ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ ٹھنڈا ہونے کے بعد ان تلوں کو گرائنڈر میں ڈال کر اچھی طرح پیس لیں۔ آپ نے اس کا بالکل باریک صفوف یعنی پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اس پاؤڈر کو کسی صاف اور خشک شیشے کے جار میں محفوظ کر لیں۔ اب باری آتی ہے دوسری چیز کی، جو کہ خالص دیسی مکھن ہے۔ کوشش کریں کہ مکھن گھر کا بنا ہوا ہو اور بالکل فریش ہو۔ روزانہ صبح آپ نے 1 چمچ دیسی مکھن ایک کٹوری میں نکالنا ہے۔ اس 1 چمچ مکھن کے اندر آپ نے آدھا چمچ تیار کردہ تلوں کا پاؤڈر ڈالنا ہے۔ اب چمچ کی مدد سے مکھن اور تل کے پاؤڈر کو اچھی طرح مکس کر لیں۔ اسے اتنی اچھی طرح ہلائیں کہ یہ ایک جان ہو کر ایک پیسٹ کی شکل اختیار کر لے۔ دوسری طرف آپ نے گلاس دودھ کو اچھی طرح گرم کر لینا ہے۔ دودھ نیم گرم ہونا چاہیے، نہ بہت زیادہ ابلتا ہوا اور نہ ہی ٹھنڈا۔ اگر آپ چاہیں تو دودھ میں مٹھاس کے لیے آدھا چمچ شہد یا مصری ملا سکتے ہیں۔ بس آپ کا یہ جدوئی اور طاقتور نسخہ اب استعمال کے لیے بالکل تیار ہے۔ استعمال کرنے کا طریقہ: اس نسخے کو استعمال کرنے کا بہترین وقت صبح نہار منہ یعنی ناشتے سے آدھا گھنٹہ پہلے ہے۔ آپ نے سب سے پہلے مکھن اور تل کا وہ تیار کردہ پیسٹ چمچ سے کھا لینا ہے۔ اسے آرام سے چبا کر کھائیں تاکہ یہ منہ کے لعاب کے ساتھ اچھی طرح اندر جائے۔ مکھن کا مکسچر کھانے کے فوراً بعد اوپر سے وہ گلاس نیم گرم دودھ پی لیں۔ یاد رہے کہ دودھ کو گھونٹ گھونٹ کر کے آرام سے پینا ہے۔ اس نسخے کو کھانے کے بعد کم سے کم آدھے گھنٹے تک آپ نے ناشتہ نہیں کرنا۔ جو لوگ صبح مصروف ہوتے ہیں وہ اسے رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے بھی لے سکتے ہیں۔ بہترین نتائج کے لیے اس نسخے کو لگاتار 21 دن استعمال کریں، آپ کو واضح فرق نظر آئے گا۔ اب آتے ہیں ویڈیو کے اس سب سے اہم حصے کی طرف، جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا تھا کہ اس ایک چیز کے بغیر یہ نسخہ اثر نہیں کرے گا۔ تو دوستو وہ چیز صحیح اور پرسکون نیند ہے۔ اگر آپ یہ نسخہ استعمال کر رہے ہیں لیکن رات کو دیر تک جاگتے ہیں اور آپ کی نیند پوری نہیں ہوتی، تو مکھن اور تل کا یہ نسخہ آپ کے جسم پر 10% بھی اثر نہیں کرے گا، کیونکہ مردانہ طاقت اور ہارمونز رات کو گہری نیند کے دوران ہی بنتے ہیں۔ اس لیے اس نسخے کے ساتھ روزانہ 7 سے 8 گھنٹے کی بھرپور نیند لینا لازمی ہے۔ یہ ویڈیو صرف عام معلومات آگاہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ اگر آپ کو کوئی سنگین طبی مسئلہ ہے، بلڈ پریشر یا شوگر کا عارضہ ہے، تو اپنے معالج یا مثلاً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ہم یا ہمارا چینل کسی بھی قسم کے نقصان کے ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ محنت پسند آئی ہو تو ویڈیو کو دل سے لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہاں، اگر آپ مصروفیات کی وجہ سے یہ نسخہ خود گھر پر تیار نہیں کر سکتے یا آپ کو خالص چیزیں نہیں مل رہی، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آپ یہ تیار شدہ کورس ہم سے بھی خرید سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، ابھی رابطہ کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔